तक। सुलह के बाद मुआविया ने एक भी शर्तें पूरी नहीं की। अहले सुन्नत के अइम्मा, जिनमें इमाम इब्ने जरीर तबरी, इमाम इब्ने असाकर, इमाम इब्ने खल्दून, इमाम इब्ने जौजी वगैरह लिखते हैं, हजरत हसन ने मुआविया को फरमाया, मैंने तुम्हारे साथ उस वक्त शराइत तय की तो तुमने उस वक्त शराइत पूरा करने का वादा किया था, अब उनको पूरा करो। बस दोनों में इख्तलाफ पैदा हो गया। मुआविया ने शर्त में कुछ भी पूरा ना किया। तबरी जिल्द 5 सफ़ा 162, तारीख़ दिमश्क जिल्द 13 सफ़ा 272, मरातुज़्ज़मान इब्न जौज़ी जिल्द 7 सफ़ा 9, अल कामिल फ़ी तारीख़ जिल्द 3 सफ़ा 605, इब्न खल्दून जिल्द 2 सफ़ा 638। वादा करने के बाद वादा खिलाफी करना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाई गई हदीस में, जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिक की पहचान बताई है, उसमें एक पहचान ये भी है कि वादा करे तो पूरा न करे। एक भी अगर किसी के अंदर पाई गई तो वो शख्स मुनाफिक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक। इमाम अहले सुन्नत इमाम इब्ने हजर अस्कलानी लिखते हैं, बस मुआविया ने हजरत हसन की शराइत को पूरा न किया। फतहुल बारी जिल्द 16 सफ़ा 532। इमाम ज़ुहरी कहते हैं, मुआविया का सफ़ेद कागज़ के निचले हिस्से पर मोहर लगा कर भेजना हजरत हसन के साथ धोखा और फरेब था। इब्ने जौज़ी मरातुज़्ज़मान जिल्द 7 सफ़ा 9। सुलह की रट लगाने वाला मौलवी कभी भी आपको सुलह की शराइत नहीं बताएगा, क्योंकि मौलवी जानता है कि अगर वो शराइत बता देगा तो फिर अवाम को धोखा देना मुश्किल हो जाएगा। बनु उमैया के पूरे दौर में सब अली यानी हजरत अली को गालियां दी जाती थी। ऊपर मैंने शराइत में भी दिखा दिया कि इस शराइत को मुआविया ने कबूल नहीं किया। कहने लगे गाली तो दी जाएगी, गाली तो दी जाएगी। अब वो मैं हवाले पेश करूंगा जो हदीस की किताबों में है। तारीख की किताबों से तो मैंने बहुत कुछ सुनाया आपको। मुआविया का हजरत अली के बारे में लानत और सब यानी गाली का हुक्म है। सही मुस्लिम जिल्द 7 सफ़ा 120, मतबूआ दारुल जबल बैरूत। हजरत आमिर जो साद बिन अबी वक्कास के बेटे थे, उन्होंने अपने वालिद से रिवायत किया कि मुआविया ने उनके वालिद को सब अली का हुक्म दिया। उन्होंने ना किया तो मुआविया ने साद बिन अबी वक्कास से पूछा कि आपको किस चीज ने सब अबू तुराब यानी मिट्टी के बाप को गाली देने से रोका। मुआविया ने अबू तुराब कुनियत को तंजिया अंदाज में इस्तेमाल किया, यानी मिट्टी का बाप तंजन कहा, जिस पर साद बिन अबी वक्कास ने कहा, तुमने जो तंजिया अंदाज में हजरत अली के बारे में अबू तुराब कहा है वो उन 3 इरशाद में से एक है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली के बारे में फरमाई थी। तो मैं हरगिज हजरत अली को गाली नहीं दूंगा और इन 3 में से एक चीज भी मेरे लिए 100 सुर्ख ऊंटों से बेहतर है। ये रवायत सही मुस्लिम की है और ये बहुत बड़ा सबूत है इस बात का कि मुआविया ने न सिर्फ आम लोगों को बल्कि कुबार मुहाजिर व अंसार साहबा को मजबूर करता कि वो जनाब अली को गाली दें। मुसन्निफ इब्ने अबी शैबा में असानीद सही के साथ यही रिवायत तफसील के साथ मौजूद है। सही मुस्लिम में मुख्तसर है। मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा जिल्द 6 सफ़ा 366 इसनादन सही में यह है कि अब्दुर्रहमान बिन सबत ताबई ने साद बिन अबी वक्कास से रिवायत किया कि हज के मौके पर मुआविया उनसे मिलने आया। दोनों के दरमियान हजरत अली का जिक्र छड़ा। मुआविया ने हजरत अली के बारे में नाज़िबा अल्फाज इस्तेमाल किए तो साद बिन अबी वक्कास गजबनाक हो गए। आपने फरमाया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली के बारे में 3 बातें की थी, अगर मेरे बारे में उनमें से एक भी होती तो मुझे 100 ऊँटों से ज्यादा अजीज होती। एक आपने फरमाया जिसका मैं मौला उसका अली मौला। दूसरा आपने फरमाया ऐ अली तेरा मेरे साथ वही रिश्ता है जो मूसा का हारून से था। मैं अली से हूँ और अली मुझसे है, लेकिन मेरे बाद कोई नबी नहीं। तीसरा आपने फरमाया कल मैं झंडा उस आदमी को दूंगा जिससे अल्लाह और उसके रसूल भी मोहब्बत करता है, और वो रजुलन अली थे। यही रिवायत इमाम इब्न तैमिया ने मिनहाजुस सुन्ना के जिल्द 5 में दर्ज की है और इसमें वो हदीस भी है जिसमें मुआविया ने साद बिन अबी वक्कास को अली को गाली देने को कहा। आपने इनकार किया तो मुआविया ने पूछा, वही अल्फाज हैं जो हदीस में आए हैं। और इमाम इब्न तैमिया ने हदीस सही रवाह मुस्लिम फी सही व फी सलासा फजाइलुल अली का हवाला दिया है। इब्न तैमिया कहते हैं कि इसे मुस्लिम ने रिवायत किया और सनदन सही के साथ वारिद होने वाली हदीस है। तारीख़ तबरी की जिल्द 7 सफ़ा 52। मुआविया जब भी नमाज पढ़ते तो दुआए कुनूत में हजरत अली और इब्ने अब्बास, अश्तर, हसन, हुसैन पर लानत करते थे। दुआए कुनूत नाज़िला दुश्मन कुफ़ार के खिलाफ फजर की नमाज में उमूमी तौर पर पढ़ी जाती और ख़ास तौर पर उसका एहतमाम जिहाद के दौरान किया जाता था। मुआविया ने इसमें बिदत की कि हजरत अली
के साथ जंगों और आम दिनों में भी नमाज फजर के वक्त दुआए कुनूत नाज़िला में लान अली का सिलसिला शुरू कर दिया था। मुस्नद अहमद जिल्द 44 सफ़ा 328 इसनादन सही में है कि उम्मे सलमा से यह रिवायत है कि अबी इसहाक अब्दुल्ला अल जदली कहते हैं कि मैं उम्मे सलमा के पास गया तो उन्होंने फरमाया कि क्या तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली देते हो? मैंने कहा मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ। तो आपने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना, जिसने अली को गाली दी उसने मुझे गाली दी। यह हदीस मुस्नद अहमद की है और इसनादन सही भी है। उम्मे सलमा का यह फरमान जाहिर करता है कि उनके ज़माने में सब अली का फेल हो रहा था और शायद जदली से भी इसका इर्तिकाब हुआ हो, तो उम्मे सलमा ने उनको सुनाया। इस वाक़ये की तफसील से हाकिम निशापुरी ने अपनी मुस्तदरिक में दर्ज किया है। मुस्तदरिक अला सहीहैन हाकिम निशापुरी जिल्द 3 सफ़ा 130 जाबदार कुतुबुल इल्मिया बैरूत साल तिबा अतिबतुल उला 1411 1990 हदीस नंबर 4616 के अब्दुल्ला जदली ने बताया कि वो लड़के थे, यानी कम उम्र थे, जब उन्होंने हज किया वो मदीना से गुजरे, जब अहले मदीना की गर्दनों पर एक ही शख्स मुसल्लत था और सब उसकी इत्तिबा कर रहे थे और सब अली जैसा फेल आम था। जदली कहते हैं कि वो उम्मे सलमा के पास गए, वो कह रही थी कि या शबीब बिन रबी, क्या तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली देते हो? उसने कहा नहीं, मैं तो अली के बारे में कह रहा था। तो उम्मे सलमा ने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, जिसने अली को गाली दी उसने मुझे गाली दी और जिसने मुझे गाली दी उसने अल्लाह को गाली दी। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 57 में है। और मुस्तदरिक अला सहीहैन लिल हाकिम जिल्द 3 सफ़ा 131 हज़रत अबू बकर बिन मलाइका अपने वालिद का ये बयान करते थे, शाम का रहने वाला एक शख्स आया और वो हज़रत इब्ने अब्बास के सामने हज़रत अली को गालियां देने लगा। इब्ने अब्बास ने उसे रोड़ा मारा और उसे कहा, अय अल्लाह के दुश्मन, तूने रसूलुल्लाह को तकलीफ पहुंचाई। बेशक वो लोग जो अल्लाह और उसके रसूल को तकलीफ पहुंचाते हैं उन पर दुनिया और आखिरत में अल्लाह की लानत और उनके लिए दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा होते तो तेरी तकलीफ महसूस करते। इन शवाहिद से साफ पता चलता है कि दौरे मुआविया में कसरत से हज़रत अली पर लानत और गाली का सिलसिला जारी था और ये सब हवारियान मुआविया और मुआविया कर रहे थे। इब्ने अब्बास ने अली को गालियां देने वाले को लानती और जहन्नमी कहा है और ये चीज़ आपको मिलेगी तारीख़ मदीना दिमश्क के जिल्द 50 सफ़ा 96 में। खालिद बिन यजीद ने मुआविया से रिवायत किया कि बनु उमय्या में सभी अली को गाली देते थे, मगर उमर बिन अब्दुल अजीज ने इनको गाली ना दी और शायर कसीर इज्जत ने उनके बारे में कहा कि ए उमर, तुमने इख्तियार होते ही अली पर सितम न किया और न ही नेकी को छुपाया और तुमने मुजरिमों के रास्ते की पैरवी न की और तुमने सच बात की और रास्ते का रास्ता अपनाया और तुमसे हर एक मुसलमान खुश व खुर्रम है। यहाँ पे ये बता दूं कि हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज ने जब खिलाफत संभाली तो खिलाफत अला मिनहाजुन नबुवा कायम कर दिया था और उमर बिन अब्दुल अजीज 99 हिजरी में खलीफा बने थे और उमर बिन अब्दुल अजीज के पहले तक मिंबरों पे हज़रत अली को और उनके ख़ानदान को गालियाँ दी जाती थी। जुल्म की इंतहा बढ़ गई थी, गाली गलौज और लानत मलामत की इंतहा हो गई थी और ये काम शुरू किया था मुआविया ने। मुआविया के बाद ये सिलसिला खत्म होता ही नहीं था और कहते हैं मुआविया हुक्म नहीं देता तो उनके गवर्नर गाली देते थे। नाज़िबी लोग ये कहते हैं अबे तो मुआविया रोक सकता था ना, मुआविया हाकिम था, खलीफा था या बादशाह था, जो भी था रोक सकता था, मुआविया के इख्तियार में था। अगर मैं मान लूं कि मुआविया ने हुक्म नहीं दिया था तो मुआविया ने रोका क्यों नहीं? मजबूर थे, कैसे रोक लेते? अबे कहे की मजबूरी। उमर बिन अब्दुल अजीज ने किस तरह खात्मा किया? माल फै पर भी तो बनी उमैया ने कब्जा कर रखा था, वो भी उमर बिन अब्दुल अजीज ने वापस दिलवाया। ये सारे शवाहिद बताते हैं कि मुआविया के हुक्म से मिंबरों पर गालियां दी जाती थी। ये चीज साबित शुदा है, तुम कितना भी लीपा पोती कर लो कुछ नहीं कर पाओगे। ये सब साबित शुदा रहे, लोगों को मालूम हो चुकी हैं, अब कुछ नहीं हो सकता। यही बात अबू नईम ने हुलियतुल औलिया में एक और सनद के साथ दर्ज की है। हुलियतुल औलिया अबू नईम जिल्द 5 सफ़ा 356 दारुल कुतुब इल्मिया बैरूत 1423 हिजरी की मतबुआ है। मोहम्मद साद ने तबकात इब्ने साद में और हाफिज ज़हबी ने आलमुन नबला में दर्ज किया। यहिया गामदी ने कहा, बनु उमैया के पूरे दौरे हुक्मरानी में अली पर सब सितम का सिलसिला जारी रहा। बस उमर बिन अब्दुल अजीज
اس سے رک گئے۔ صرف خود ہی نہیں رکے، سب کو روک دیا، خلافت قائم کی تھی انہوں نے، حقیقت میں خلافت علی منہاج النبوہ۔ الطبقات الکبریٰ محمد بن سعد جلد 5 صفحہ 393 اور سیر اعلام النبلہ جلد 5 صفحہ 147۔ آل مروان کے دور میں علی سے دشمنی اور سب ظاہر تھا، سب یعنی گالی گلوچ ظاہر تھی، سوائے عمر بن عبدالعزیز کے دور میں۔ سیر اعلام النبلہ جلد 5 صفحہ 113۔ ابن تیمیہ کے شاگرد ابو الفدا عماد الدین ابن کثیر نے اپنی تاریخ ابن کثیر میں ایک عنوان کے تحت لکھا ہے، خلفائے بنو امیہ کے دور میں منابر میں سے یعنی ممبروں سے حضرت علی کو گالی دینے اور برا کہنے کا سلسلہ جاری و ساری رہا، اور یہ سلسلہ حضرت حسن کی خلافت سے الگ ہونے کے سال سے شروع ہوا اور 99 ہجری تک سلیمان بن عبد الملک کے دور تک جاری رہا۔ یہ صرف عمر بن عبدالعزیز کے دور میں رکا، جنہوں نے اس کا ابطال کیا اور اس سے رک جانے کے لیے اپنے گورنروں کو لکھا۔ یہ ایک اور مستند حوالہ ہے، اس کا حوالہ ہے التاریخ ابی الفدا فصل فی ذکر ابطال عمر بن عبدالعزیز سب علی بن ابی طالب علی المنابر جلد 1 صفحہ 287۔ یہ ایک اور مستند حوالہ ہے تاریخ سے، اور لکھنے والے اہل سنت کے بہت ہی مستند ہیں، بلکہ ان کے بارے میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ ان کی تاریخ میں سوائے درست روایات کے اور کوئی روایت نہیں ہے۔ سورہ نحل کی آیت کی تفسیر کے زمر میں علامہ محمود احمد آلوسی نے تفسیر روح المانی میں لکھا ہے، سورہ نحل آیت نمبر 90 کی تفسیر میں وہ کہتے ہیں، جب تک عمر بن عبدالعزیز کی حکومت نہ آئی تب تک بنو امیہ والے اللہ کا غضب ہو ان پر، اپنے خطبات کے آخر میں علی پر سب و شتم کرتے تھے اور ان سب پر لعنت ہو جنہوں نے آپ کو گالی دی اور آپ سے بغض رکھا۔ عمر بن عبدالعزیز نے جمعہ اور عیدین کے خطبات میں جہاں پر سب و شتم کے الفاظ ہوا کرتے تھے وہاں پر ان اللہ یامر بالعدل والاحسان آخر تک کے الفاظ آیت کا اضافہ کیا اور علی، فاطمہ، حسن، حسین کے ناموں کا اضافہ دور کر دیا اور سلام کروایا۔ صرف گالی گلوچ ہی نہیں ہٹایا وہاں سے، بلکہ ان کے لیے سلام کے الفاظ بھی لگا دیے، اور اہل سنت کے خطبات میں اب یہ معمول ہے۔ اہل حدیثوں کے ہاں یہ الفاظ نہیں پڑھے جاتے ہیں کیونکہ اہل حدیث اموی ذہن رکھتے ہیں، اس لیے اہل حدیثوں کی مسجد میں یہ الفاظ ادا نہیں ہوتے، لیکن باقی تمام طبقے کے لوگ جمعہ کے خطبوں میں یہ الفاظ ادا کرتے ہیں۔ محمود آلوسی نے اسی طرف اشارہ کیا ہے، اپنی تفسیر میں ابن خلدون نے اپنی تاریخ میں بھی اس کا ذکر کیا ہے۔ تاریخ ابن خلدون جلد 3 صفحہ 75۔ بنو امیہ علی کو گالی دیتے تھے، پھر عمر بن عبدالعزیز نے پوری مملکت کو اس کے ترک کرنے کا حکم لکھ بھیجا۔ شہاب الدین احمد بن عبد الوہاب نویری نے نہایت العرب فی فنون الادب میں فصل بیعت عمر بن عبدالعزیز میں لکھا ہے۔ حافظ جلال الدین سیوطی نے تاریخ خلفاء میں لکھا ہے، جنہوں نے سب علی کو منابر پر سب سے پہلے ترک کرنے کی ابتدا کی اور بنو امیہ کے ایام میں کھلے عام علی کو گالی دی جاتی تھی۔ عمر بن عبدالعزیز آئے، انہوں نے یہ سلسلہ ترک کیا۔ نہایت العرب فی فنون الادب النویری جلد 21 صفحہ 216، دارالکتب العلمیہ بیروت 1424 ہجری۔ حافظ جلال الدین سیوطی نے تاریخ خلفاء میں لکھا ہے، بنو امیہ کے سب خلفاء علی کو گالیاں دیا کرتے تھے۔ آخر تک پڑھ ڈالو آپ، تاریخ خلفاء للسیوطی صفحہ 194، الاولی مصر دارالفجر للطراز 1420 ہجری۔ نیز ابن اسیر نے اپنی تاریخ میں لکھا ہے، بنو امیہ حضرت علی ابن ابی طالب کو گالی دیتے تھے، یہاں تک کہ عمر بن عبدالعزیز حکمراں بنے تو انہوں نے اسے ترک کیا اور اپنے گورنروں کو لکھا کہ وہ بھی اسے ترک کرتے ہیں۔ الکامل فی التاریخ حوادث سال 99 ہجری جلد 5 صفحہ 42۔ خیر الدین زرکلی نے کتاب الاعلام میں لکھا ہے، عہد سلیمان بن عبد الملک 99 ہجری میں تمام ہوا تو عمر بن عبدالعزیز حاکم ہوئے، مسجد دمشق میں ان کی بیعت ہوئی تو ان کے دور میں لوگوں کو سکون ملا تو انہوں نے سب علی ابن ابی طالب سے منع کیا، ان کو تقدم حاصل ہے ان لوگوں میں جنہوں نے منابر پر علی کو گالی دینے سے منع کیا۔ الاعلام خیر الدین زرکلی جلد 5 صفحہ 50۔ تاریخ ابن خلدون میں لکھا ہے، ابن خلدون کہتے ہیں، مغیرہ بن شعبہ ایام خلافت علی کے دوران
کوفہ میں علی پر اپنی مجالس اور خطبے میں اعتراض کرتے تھے اور وہ عثمان کے قتل کی ذمہ داری ان پر ڈالتے تھے اور قصاص عثمان کے لیے خروج کی دعوت دیتے تھے۔ تاریخ ابن خلدون صفحہ 603۔ ذہبی نے سیر اعلام النبلہ میں اس کی تصدیق کی ہے۔ سیر اعلام النبلہ جلد 3 صفحہ 31۔ مغیرہ اپنے خطبے میں علی کی بدگوئی کرتے تھے تو وہ جب بھی خطبے کے لیے کھڑے ہوتے علی کی بدگوئی کرتے تھے۔ مروان بن حکم کا حضرت علی کو گالیاں دینا۔ اساکر نے تاریخ مدینہ دمشق اور احمد بن حنبل نے العلل میں لکھا ہے، ابن اسحاق نے کہا ہے کہ مروان بن حکم ہم پر 6 سال حاکم رہا تو وہ ہر جمعہ علی کو منبر پر گالی دیتا رہا۔ پھر وہ معزول ہوا تو سعید بن عاص حاکم بنے، انہوں نے ایسا نہ کیا۔ پھر وہ معزول ہوئے اور مروان دوبارہ حاکم ہوا تو پھر وہ سب و شتم کرنے لگا۔ تو کسی نے حسن سے کہا کہ مروان جو کہتا ہے کیا آپ نے سنا؟ تو انہوں نے اس سے اتنا نہ کیا۔ تو پھر جب جمعہ آیا تو حسن حجرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں داخل ہوئے تو وہ اس میں بیٹھ گئے۔ تو جیسے ہی اس نے خطبہ ختم کیا تو آپ نے نماز پڑھی اور اپنے اہل کی طرف چلے گئے۔ تاریخ مدینہ دمشق جلد 57 صفحہ 243 و العلل احمد بن حنبل جلد 3 صفحہ 176۔ یاقوت حموی تاریخ نویس مشہور اہل سنت نے لکھا ہے، شرق غرب منابر مکہ و مدینہ کے منابر مساجد سے علی ابن ابی طالب پر لعنت کی گئی۔ معجم البلدان جلد 3 صفحہ 191۔ زمخشری اور دیگر نے لکھا ہے، ایام بنو امیہ میں 18,000 سے زیادہ ممبروں سے علی ابن ابی طالب پر معاویہ کے دور سے لعنت کا سلسلہ شروع ہوا۔ ربیع الابرار جلد 2 صفحہ 186۔ والنسائی الکافیہ محمد بن عقیل صفحہ 79 یعنی 79 بنقل از سویتی۔ شیخ محمود سعید بن ممدوح نے نقل روایت و نصوص بارے واقع سب امیر المومنین لکھا ہے کہ جرم عظیم کے بارے میں آثار اور اس شنی فعل کے بارے میں اخبار متواتر ہیں اور ہم نے یہاں اس کے بہت کم شواہد پیش کیے ہیں۔ محمود سعید صفحہ 283۔ الاولی مکتب الفقی الامارات 1425 ہجری۔ محمود بن ابراہیم الوزیر الیمانی کہتے ہیں، علی اور فضائل اہل بیت کی روایات بنی امیہ کے دور میں روایت کرنا آسان نہیں تھا، کیونکہ وہ علی پر لعنت کرتے تھے اور ان کے فضائل میں سے بس وہی روایت کرتے جو ان کی روح کو بھاتا۔ اصل میں صرف فضائل ہی کرنے سے منع نہیں کیا گیا تھا، جس روایت میں حضرت علی راوی ہو جائیں وہ روایت بھی لوگ اپنی گردن کٹوانے سے بچنے کے لیے روایت نہیں کرتے تھے، جیسے کہ حسن بصری، ان کی بہت ساری مرسل روایت ہیں اور مرسل ہونے کی وجہ سے ضعیف ہو جاتی ہیں۔ وہ ڈائریکٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کر دیتے ہیں جبکہ سنا ہوتا ہے حضرت علی سے، اور حضرت علی کا نام حذف کر دیتے ہیں تاکہ گردن بچ سکے۔ معاویہ کا حکم تھا کوئی بھی حضرت علی سے روایت نہیں کرے گا، کوئی بھی حضرت علی کی تعریف نہیں کرے گا، کوئی بھی حضرت علی سے محبت نہیں کرے گا، کوئی بھی حضرت علی کا دم نہیں بھرے گا، کوئی بھی حضرت علی کی فضیلت بیان نہیں کرے گا۔ جو ایسا کرے گا میری ذمہ داری نہیں ہے اس کے اوپر، یعنی اس کا کچھ بھی ہو سکتا ہے، وہ میرے پاس شکایت لے کر نہ آئے، یعنی ان کے گورنر تکہ بوٹی کر دیں گے، یہی اعلان تھا، وہ پہلے کہہ چکے تھے۔ مروان نے سجاد کو کہا کہ سوائے علی کے عثمان کا ساتھ کسی نے نہ دیا، تو سجاد نے پوچھا کہ پھر علی کو گالی کیوں دیتے ہو؟ تو اس نے کہا اس کے بنا ہماری حکومت قائم نہیں رہے گی۔ ابن اساکر نے نقل کیا سجاد سے مروان کے بارے میں۔ تاریخ مدینہ دمشق جلد 42 صفحہ 438۔ سوائق المحرقہ ابن حجر حیثمی صفحہ 33۔ والنسائی الکافیہ محمد بن عقیل صفحہ 114۔ ازدار قطنی و شرح نہج البلاغہ جلد 13 صفحہ 220 و بلازی نے بھی اس کی تصدیق کی ہے۔ انصاب الاشراف صفحہ 184۔ خطیب بغدادی نے تاریخ بغداد میں لکھا ہے کہ اسماعیل بن عیاش نے کہا کہ حریث کے ساتھ مصر سے مکہ گیا تو اس نے علی کو گالی دی اور ان پر لعنت کی، اور مجھ سے کہا کہ یہ لوگ علی کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے علی کو کہا کہ اے علی تو میرے لیے ایسے ہی ہے جیسے ہارون موسیٰ کے نزدیک۔ یہ بات حق ہے، لیکن سامع نے خطا کی، تو میں نے کہا اصل بات کیا ہے؟ تو کہا روایت ایسے ہے کہ تم میرے لیے ایسے ہو جیسے موسیٰ کے لیے قارون۔ دیکھو ایسے بھی تجلی کیے جاتے تھے، ایک آدمی صحیح حدیث سنا رہا ہے، اس کو کہہ رہے ہیں نہیں تم نے خطا کی ہے، پڑھنے میں سننے میں خطا کی ہے، وہ ہارون نہیں قارون ہے، تم میرے لیے ایسے ہو جیسے موسیٰ کے لیے قارون۔ میں نے اس سے پوچھا کہ یہ تو نے کس سے روایت کی ہے؟ اس نے کہا کہ میں نے ولید بن عبد الملک بن مروان کو ایسے ہی کہتے سنا ہے۔
तुम मेरे लिए ऐसे हो जैसे मूसा के लिए कारून था। तारीख बगदाद जिल्द 8 सफ़ा 262 व तारीख मदीना दिमश्क जिल्द 12 सफ़ा 349 व तहज़ीबुल कामिल मज़ी जिल्द 5 सफ़ा 577, तहज़ीबुत तहज़ीब इब्न हजर जिल्द 2 सफ़ा 209, तारीख़ इस्लाम ज़हबी जिल्द 10 सफ़ा 122, मीज़ानुल एतदाल ज़हबी जिल्द 3 सफ़ा 389, शुमारा 6894। समहवी ने वफ़ाउल वफ़ा में कहा है, खालिद बिन वलीद बिन अल हारिस बिन अल हकम बिन अलास मिंबर पर खड़ा हुआ यौम जुमा को और उसने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली को आमिल बनाया, जबकि वो जानते थे कि अली खाइन हैं, लेकिन अपनी बेटी फातिमा की वजह से उनसे चश्मपोशी करते थे। ये और इस किस्म की झूठी दुश्मनाने अली मस्जिद के मिंबरों पर खुले आम बोलते थे। वफ़ाउल वफ़ा बागबाद दारुल मुस्तफ़ा जिल्द 4 सफ़ा 356 और अलमौदा सफ़ा जिल्द 2 सफ़ा 372। इब्ने अल हदीद ने शरह नहजुल बलागा जिल्द 4 सफ़ा 63 पर नकल किया है कि मुआविया ने सहाबा और ताबईन में से ऐसे लोग तैयार किए जो हज़रत अली के बारे में अखबार कबीहा रिवायत करते ताकि उन पर तान किया जा सके और उनसे बेजार हों, और उन्होंने इस हवाले से जो मरगूब थी जालसाज बातें मुआविया को बना देते थे जो उसको खुश करती। मुस्लिम बिन शहाब ज़ुहरी ने अरवा बिन ज़ुबैर से ये रिवायत नकल की। अरवा बिन ज़ुबैर ने हज़रत आयशा से नकल किया कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थी। जब अब्बास और अली आए तो आपने फरमाया कि ऐ आयशा, ये दोनों जब मरेंगे तो उनकी मौत मेरी मिल्लत पर नहीं होगी या मेरे दीन पर नहीं होगी। ये तो तय है कि ये मनगढ़ंत रिवायत है जो आयशा सिद्दीक़ा से ज़बरदस्ती मंसूब की गई। किसने की? अरवा ने या मुस्लिम बिन शहाब ने? इब्न कसीर ने लिखा है कि इमाम नसाई दिमश्क के आए 320 हिजरी ने जब देखा कि दिमश्क वाले हज़रत अली से नफरत करते हैं तो उन्होंने खसाइसुन नसाई फिल फ़ज़ाइल अली इब्न अबी तालिब लिखी। अल बिदाया व निहाया जिल्द 11 सफ़ा 141, अल मुंतज़िम जिल्द 6 सफ़ा 131 व तज़किरतुल हुफ़्फ़ाज़ ज़हबी जिल्द 2 सफ़ा 700, सीर आलामुन नबला ज़हबी जिल्द 14 सफ़ा 132, तहज़ीबुल कामिल मज़ी जिल्द 1 सफ़ा 132। नसाई मिस्र से दिमश्क की तरफ आखिर उम्र में गए तो उनसे वहाँ मुआविया के बारे में और उसके फ़ज़ाइल के बारे में सवाल किया गया तो वो इस हवाले से कहा कि तुम चाहते हो कि मुआविया को बरतर दिखाया जाए, जबकि मैं तो सिर्फ अली को बरतर देखता हूँ। तो उनको इतना मारा गया कि उनके खस्सियों तक को शदीद मजरूब किया गया। फिर उनको एक गधे पर लाद कर रमला या मक्का की तरफ रवाना कर दिया गया और वहीं उनकी वफात हो गई। इब्न कसीर ने लिखा है, अल बिदाया व निहाया इब्न कसीर जिल्द 11 सफ़ा 140 में वो लिखते हैं कि ज़हीरुद्दीन अल दुबैली को खुतबे के दौरान मदह सहाबा न करने से जुमा में खलल न पढ़ने का एतकाद रखने की वजह से हाकिम ने कत्ल कर दिया। इब्न अंबार ने शजरातुज़्ज़ुहब में लिखा है, शजरातुज़्ज़ुहब फी अखबार मिन ज़ुहब अबिल फलाह अब्दुल हई बिन अम्मार अराबे जिल्द 8 सफ़ा 173, दारुल कुतुब अल इल्मिया बैरूत। मुतवक्किल के दौर में फ़ज़ाइल अहले बैत बयान करने की सज़ा 1000 ताज़ियाने थी। नसर बिन अली ने जब ऐसा किया तो उसे मुतवक्किल ने 1000 ताज़ियाने लगाने का हुक्म दिया। इब्न हजर अस्कलानी कहते हैं कि अब्दुर्रहमान सलमी ने कहा कि मैं अली अबू अब्दुल्ला अल हाकिम निशापुरी के पास गया। वो अपने घर मैसूर थे, उनका मस्जिद की तरफ निकलना मुमकिन नहीं था क्योंकि अभी अब्दुल्ला बिन अल कराम और उनके साथियों ने उनका मिंबर तोड़ डाला था और उनको घर से निकलने से मना किया था। तो उन्होंने मुझे कहा कि अगर मैं बाहर निकलता और शख्स का फसाल बयान करता तो ये सब मेरे पर न गुजरता, मैं इत्मीनान से रहता। और फिर कहा लेकिन मेरा दिल इस तरफ नहीं आता, यानी मुआविया की तरफ मेरा दिल नहीं आता कि मैं उसके झूठे फसाइल बयान करूं। तारीख़ इस्लाम अज़-ज़हबी जिल्द 28 सफ़ा 132, सीर आलामुन नबला जिल्द 17 सफ़ा 175। हज्जाज बिन यूसुफ ने मोहम्मद बिन कासिम सक़फ़ी फातिह सिंध को लिखा कि अतिया को बुलाओ कि वो अली पर लान करें, यानी गाली दे। अगर वो इससे इनकार करेगा तो उसको 400 दुर्रे लगेंगे, उसकी दाढ़ी मोड़ दी जाएगी और सर भी। तो उसने उसको बुलाया और हज्जाज सक़फ़ी का खत पढ़वाया तो अतिया ने उससे इनकार कर दिया। तो मोहम्मद बिन कासिम ने अतिया को 400 दुर्रे मारे, उसका सर और दाढ़ी मोड़ दी। इससे आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कैसे अली की किरदार कशी और आप पर लान तान को एक बाकायदा तरीके से मुनज़्ज़म अंदाज से फैलाया गया
یہ سب حوالے اہل سنت کی کتاب میں موجود ہیں، لیکن اہل سنت کے شعور سے ان کو حرف غلط کی طرح مٹانے کی کوشش نظر آتی ہے۔ یعنی ایک چیز بخاری اور مسلم میں آ گئی، مسند احمد میں آ گئی، صحیح سند کے ساتھ آ گئی، اسی کی مطابقت میں تاریخ میں روایت آ گئی، بھلے تاریخ کی کتابوں میں صحیح سند سے نہ آئی ہو، لیکن مطابقت تو کر رہی ہے صحیح حدیث سے۔ مطلب یہ ہے کہ صحیح حدیث اس کو تقویت پہنچا رہی ہے۔ تاریخ کی سند صحیح نہ ہو، ٹھیک ہے، مانتا ہوں، لیکن صحیح حدیث سے تو میل کھا رہی ہے نا۔ مانتا ہوں کہ چند الفاظ غلط ہو سکتے ہیں، لیکن یہ کہنا کہ نہیں معاویہ نے حکم نہیں دیا تھا اور معاویہ کے دور خلافت میں یہ کام نہیں ہو رہا تھا، یہ سراسر جھوٹ ہے، بہتان ہے، بکواس ہے۔ اور ایسے جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو جو حقیقت جانتے ہوئے یہ کہیں کہ نہیں یہ سچ نہیں ہے اور جھوٹ بولیں اس پر، ان پر اللہ کی لعنت ہو، کروڑوں لعنت ہوں۔